कीमतें हो, गैस की कीमतें हो, जनरल महंगाई हो, क्योंकि एक साइकिल आइसोलेटेड चीज़ से हैंडल नहीं हो सकता. देयर इज़ नो क्विक फिक्स, देयर इज़ नो ऑफ एंड ऑन बटन कि जी आप आए उसको करें. हमें 2013 में जो चैलेंजेस थे, 98 में थे, वी हैव डेल्ट विद दोज चैलेंजेस टुगेदर एंड इट टुक टाइम. लेकिन ये अल्हम्दुलिल्लाह अलहदा बात है कि दोनों फेजेस में 98 में वंस थिंग्स सेटल डाउन अल्हम्दुलिल्लाह देन एवरीथिंग वाज नॉर्मल. और 13-14 में भी हमारे पहला एक साल डिफ़िकल्ट था, लेकिन यू नो व्हाट वेयर वी एंडेड अप इन 2017. पाकिस्तान वाज 24th इकॉनमी. हर दुनिया का दारा तारीफ़ कर रहा था. स्टॉक मार्केट आपकी बेस्ट इन साउथ एशिया हो गई, मर्जर के बाद 5th बेस्ट इन दी वर्ल्ड हो गई, और हाईएस्ट रिजर्व हो गए, लोएस्ट इन्फ्लेशन हो गई 2% फूड इन्फ्लेशन, 4% जनरल इन्फ्लेशन, 6.25% पे PMLN ने छोड़ा. जब मैंने छोड़ा तो 5.5% पॉलिसी रेट, एक्सपोर्ट रीफाइनेंस 3%. यू नेम इट एंड अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान वाज गोइंग इन द राइट डायरेक्शन. बाकी पाकिस्तान में सियासत अनफॉर्चुनेटली होती है, और वो पाकिस्तान पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी जो है वो सबसे बड़ा नुकसान करने वाली एक है आइटम. तो उससे हमने देखा कि जो 24th इकॉनमी थी वो 2022 में 47th इकॉनमी बन गई. दिस इज़ द मोस्ट पेनफुल फॉर ऑल ऑफ अस कि देखें ना कौन सी गवर्नमेंट है, कैसे हुआ, वो तो एक बात है, वो एनालिसिस हो सकता है, जो भी उसमें काफ़ी इफ़ीज़ हैं. लेकिन ये जो धचका लगा पाकिस्तान की इकॉनमी को, सो नाउ दिस गवर्नमेंट हैज़ बीन स्ट्रगलिंग. देयर वाज अ टू इजी वे. आइदर दिस गवर्नमेंट वुड हैव डिसाइडेड कि जी हमने नई जिम्मेदारी लेनी, बट लेट इट वो गिरने दें. लेकिन मैं समझता हूँ कि इसी में उस वक्त मुशावरत हुई, मैं इंग्लैंड में था मियां नवाज साहब के साथ, तो ये बड़ा मुश्किल फैसला था कि क्या पिछली गवर्नमेंट को थोड़ा सा और चलने दे और लेट दी खुदा न खास्ता बिल्कुल ही तबाही हो जाए, या take a bold decision. And we knew that it's not going to be easy. We have dealt with twice with such difficult, challenging times in the past. तो फैसला हुआ कि सियासत होती रहती है, no matter what loss to political capital of the party, we should go ahead. and PDM की तमाम जमातों ने लब्बैक कहा तो हमने ये जिम्मेदारी ले ली. Having said that, अभी तो हमारे वो जो मोस्ट डिफिकल्ट रिफॉर्म से हो चुके हैं, जो हमें ब्लीडिंग होनी थी वो भी हो चुकी है. थोड़ी सी मैं कहूँगा कि हमारी जो मल्टीलैटरल की डीलिंग है वो आप भी बड़ी रहते हैं, बट वो अल्लाह मालिक है, क्योंकि कोई टेक्निकल रीज़न नहीं है कि ये जो डिले हुई है, दिस वेरी अनप्रेसिडेंटेड. वी आर द ओनली वंस इन पाकिस्तान हिस्ट्री जिस जमात ने 2013-16 का आपकी कॉपरेशन के साथ प्रोग्राम मुकम्मल किया. ओनली वन प्रोग्राम पाकिस्तान की तारीख में मुकम्मल हुआ, दैट इज़ 2013-16. ऑल 12 रिव्यूज़ वर डन. आपको याद है रिव्यू ख़त्म होता था 7-8 दिन में. ये मेरे साथी उस वक्त सिविल अपना पोजीशन में थे, ब्यूरोक्रेसी में. अब सारी जब टेक्निकल हो जाता था, हम 1.5-2 दिन बैठते थे, MEFP LOI वगैरह सब फाइनल होता था, वहीं साइन करते थे और प्रेस कॉन्फ्रेंस. वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार मीडिया से वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे. उन्होंने कहा कि बजट के लिए हमने जो है हर तरफ से तमाम आदाद व शुमार इकट्ठा किए हैं और मशावरत के बाद इस तरह का बजट लाना चाहते हैं कि यही होती है कि जी गवर्नर साहब उसमें एक प्रोएक्टिव ऑब्वियसली हैं, क्योंकि पेमेंट जो है एक्सटर्नल सारी वो उनकी मैनेजमेंट है. तो हम बिल्कुल सबसे पहली प्रायोरिटी है कि जी कोई हमारी पाकिस्तान की जो सॉवरेन कमिटमेंट है उसमें कोई डिले ना हो एक दिन की भी. तो अल्हम्दुलिल्लाह इतने पूरे अरसे में ये कोई ऐसी किसी किस्म की डिले नहीं हुई. कुछ लोगों को शौक़ है कि वो डेट्स देते रहते हैं. पिछले मैं 1 साल से देख रहा हूँ कि फ़लाँ महीने में डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, फ़लाँ महीने में इतनी देर 2 महीने रहेंगे, 3 महीने रहेंगे. उनको शर्म आनी चाहिए. यानी यू शुड बी वेल विशर टू योर कंट्री एंड यू शुड बी लॉयल एंड टू योर सॉइल. तो बल्कि ये बजाय लोगों को उम्मीद देने के और उनको तसल्ली देने के, और उनको हम अभी भी नई प्रेडिक्शन अक्टूबर की आ गई है. खुदा का खौफ करो यार. आई एश्योर यू पाकिस्तान इज़ अ सॉल्वेंट कंट्री. पाकिस्तान इज़ ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स ऑफ एसेट्स. अगर हमारी 100 बिलियन के एक्सटर्नल डेट है तो हमारे पास एसेट्स भी हैं. आप पे एक एसेट जो ये आपका जो गैस पाकिस्तान का इंफ्रास्ट्रक्चर है, इट इज़ अ लोन $40-50 बिलियन, 50% और डेट. तो हमें घबराने की जरूरत नहीं है. बिजनेस में भी आ जाता है, घर में भी आ जाता है. तो उन चीज़ों को तो आप इग्नोर नॉट हेल्पिंग. और मुझे अफसोस है कि अगर ये एटीट्यूड है कुछ सूडो इंटेलेक्चुअल्स का, बाहर थे, बाहर वाले तो सेटल हो गया. आई थिंक दे हैव सेटल्ड अर्लियर देन. अब वहाँ कोई नहीं कह रहा
کہ جی پاکستان ڈیفالٹ کرے گا، بلکہ ایم ڈی IMF نے آپ نے دیکھا ہوگا 6-7 ہفتے پہلے اسٹیٹمنٹ دی کہ پاکستان ول ناٹ ڈیفالٹ. تو وہاں جو ڈسکشنز ہو رہی ہیں براڈ، وہ تو یہ ہوتی ہے کہ پاکستان سروائیو کیسے کر رہا ہے، یہ کیسے ہوا کہ جی نارمل بزنس میں تو ہو جانا چاہیے تھا. تو میرا خیال ہے کہ مین مقصد آج کا یہ ہے کہ جسٹ ٹو ری ایشور یو کہ جو بھی آپ کی اکنامک ٹیم ہے، ہم اپنا الحمدللہ پوری ہماری کوشش ہے کہ ہم اس سے نکلیں، اینڈ وی ول بی کمنگ اپ ود نیو آئیڈیاز انشاءاللہ ان دی ویکس ٹو کم. بجٹ بھی ہوگا، بجٹ کے بعد بھی کچھ کام ہوں گے پاکستان کے لانگ ٹرم بہتری کے لیے. پاکستان میں انشاءاللہ ایگریکلچر ریولوشن لائیں گے، پاکستان میں انشاءاللہ سوورن ویلتھ فنڈ بنے گا، پاکستان میں وہ چیزیں ہوں گی کہ جو پاکستان ریئلی ڈیزرو کرتا ہے وچ ہیو بین اگنورڈ ان دا پاسٹ. تو وہ آپ کو پروفیشنل طریقے کے ساتھ ایک آپ کو اسٹینڈنگ دلائیں گی یہ چیزیں دنیا میں. ہم پورا فوکس کریں گے آئی ٹی کے اوپر. تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں کہ جو پاکستان اگر پچھلے 4 سال میں جیسے ہم نے ٹیک آف کر لیا تھا، دیٹ واز دا ٹائم ٹو کنسالیڈیٹ یور گینز ان 2017 آنورڈس اینڈ ٹو جو آپ کی پروڈکشن تھی کہ آپ 2030 میں یو ول بی پارٹ آف G20. تو وہ جو ہے وہ آپ کچھ ٹائم ریڈیوس کر لیتے اور کر سکتے تھے جس اسپیڈ کے ساتھ پاکستان جا رہا تھا. بہرحال ہیونگ سیڈ دیٹ، اللہ کو پتہ نہیں اس پہ کیا مسئلہ ہے ہمارے لیے اور کیا ہمارے لیے کوئی گائیڈنس ہے. انشاءاللہ ٹوگیدر انشاءاللہ وی ول ورک. بس آپ تھوڑی سی، مجھے پتہ ہے کہ میں آپ کی طرح میں چیمبر کا پریزیڈنٹ بھی رہا ہوں آج سے صرف 31 سال پہلے. تو ہم جب جاتے تھے اور ہمیشہ وش لسٹ بڑی آسمان کی ہوتی تھی کہ یہ بھی لینا یہ بھی. پلیز کیپ دس ایئر ایٹ لیسٹ کہ کنٹری جو ہے وہ ایک فیز میں ہے، اور یہ دیکھیں کہ آپ نے دینا بھی کیا ہے اور آپ نے پاکستان کے لیے ہمارے ساتھ کیا حصہ بٹانا ہے. جو آپ کی ریزنیبل جو ہوں گی آپ کی ڈیمانڈز کہہ لیں یا آپ کے جو سوچ ہے اس کے ہم پوری طرح کوآپریٹ کریں گے. ہم مقصد یہ ہے کہ ان لائن ود دی پاسٹ پریکٹس میں جیسے آگے بھی آپ کے ساتھ سب ساتھیوں کے ساتھ بیٹھ کے اپنا بڑے بڑے اچھے بلواری صاحب آئیڈیا دیا کرتے تھے، یہ ابھی دیکھیں ایسی چیزیں دیں گے کہ آپ کو ماشاءاللہ یاد آ جائے گا کہ ڈیمانڈ کیسے کرتے ہیں چیمبر والے آ کے. تو میری بس یہی گزارش ہے. ود دیز ورڈز آئی تھینک یو فار جوائننگ اس. اینڈ میرے کولیگس کی طرف سے بھی گورنر صاحب نے ایز اے سیٹ کہ اسپیشلی ہی فلیو فرام کراچی، کیونکہ آج کراچی بیس یہ تینوں آپ کی انسٹیٹیوشنز ہیں. تو میں نے کہا گورنر صاحب کو بھی ریکویسٹ کی جائے ہی شوڈ کم اینڈ دین وی ٹاک ٹو یو ٹوگیدر. یو مائٹ ہیو سم areas of queries or suggestions which relate specifically to this settled bank. So please. وزیر خزانہ اسحاق ڈار میڈیا سے گفتگو کریں. انہوں نے کہا سوئچ آن یا آف کرنے سے معیشت ٹھیک نہیں ہوگی. میں بھی پہلے سال ہمارے لیے مشکل تھا، ملک کو مل کر مشکلات سے نکالیں گے. میں بھی انہوں نے کہا کہ پہلے سال کے لیے مشکلات ہمارے سامنے ضرور آئی تھی، لیکن اب ایک ڈائریکشن ہمیں مل چکی ہے. ماضی میں کئی وعدوں پر عمل کیا گیا جس کی وجہ سے معیشت مشکلات سے دوچار رہی. چیلنجز سے نمٹنے کے لیے وقت درکار ہے. ہمیں بہت سے چیلنجز کا سامنا ہے لیکن مل کر تمام چیزوں کو آگے لے کر بڑھنا چاہتے ہیں. وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار میڈیا سے گفتگو کریں. انہوں نے کہا کہ پاکستان میں سب سے پہلے ترجیح یہ دی جا رہی ہے کہ ہم معیشت کو بہتر سمت پر لے کر جائیں، اور اس کے لیے ہم نے بہت بہتر کام کیا ہے اور ایک ڈائریکشن دے دی ہے. سوئچ آن یا آف کرنے سے معیشت ٹھیک نہیں ہوگی. انہوں نے کہا کہ پہلا سال ہمارے لیے بہت مشکل تھا، ملک کو مل کر مشکلات سے نکالیں گے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ ماضی میں کئی وعدوں پر عمل نہیں کیا گیا جس سے معیشت مشکلات کا دوچار ہوئی. انہوں نے